बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। तारीफ ही उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सबको लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सबको एक दिन पेश किया जाएगा। दोस्तों, प्रोग्राम के शुरू में आप तमाम सुनने और देखने वालों से दरखास्त है कि आप अभी जाएं और जाकर इरफान हाशमी टॉक्स जो हमारा दूसरा प्लेटफॉर्म है उसे सब्सक्राइब करें। और इस प्लेटफॉर्म को बनाने का दोस्तों मकसद ये था कि इसका जितना भी रेवेन्यू होगा वो हम पाकिस्तान में अपने बच्चों के हुनर और स्किल सेट पर खर्च करेंगे, क्योंकि बच्चों के पास ना तालीम है ना हुनर है, और अगर तालीम हासिल कर लें तो उन्हें नौकरियां नहीं मिलती। तो ऐसे कोर्सेज हमने बनाए हैं जो बच्चे सीख सकते हैं और अपने आप को बाहर की दुनिया से कनेक्ट करके डिजिटली पैसा कमा सकते हैं। तो आपने जाकर इसे जरूर सब्सक्राइब करना है। और व्यूअर्स, आज की जो अहम खबरें और जो कुछ सवालात हैं मैं आपके सामने रख देता हूं। एक तो इमरान खान का जेल से पैगाम, जिसे पाकिस्तान का मीडिया नहीं दिखाता, तस्वीर, पैगाम, खानदान सब कुछ सेंसर कर दिया, मगर ये पैगाम आज भी घर घर पहुंच रहा है। ये 6 नकात आपके साथ शेयर करेंगे और फिर अली मीन गंडापुर के हवाले से इमरान खान ने क्या कहा आपको मैं बताऊंगा। और अगले 7 दिन बहनों ने अडयाला जेल के बाहर बैठने का ऐलान किया, या फिर जब तक उनकी मुलाकात नहीं करवाई जाती। आज क्या होने जा रहा है और कल क्या हमने मनाजिर देखे, इसका मुकम्मल हाल अहवाल आपके साथ शेयर करेंगे। और क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ साथ देगी खानदान का, इमरान खान के, और पार्टी में इस वक्त क्या चल रहा है, क्योंकि 9 मई के केसेस में मजीद 5 लोगों को जी सजा हुई है, और किस किस को सजा दी गई और इसका क्या इंपैक्ट पड़ेगा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की इंटरनल सियासत के ऊपर। इसके साथ राणा साहब जो है वो सेंटर बन गए हैं, इनको कौन सा ओहदा दिया जा रहा है। और फिर नेपाल में जो कुछ हुआ, डेवलपिंग सिचुएशन क्या है, प्राइम मिनिस्टर घर चला गया, उसकी अहलिया को बताया जाता है कि जो मॉब था उसने घसीटा और फिर जला दिया। अब इसमें जो रिपोर्ट हो रहा है भारतीय मीडिया, उसकी कुछ चीजें मैं आपके साथ शेयर करूंगा कि इसमें कितनी सदाकत है। और फिर अमेरिका की मौजूदगी में, जब कतर में उनकी एक बेस है, इसराइल ने कतर पे हमला किया, 5 मकामात के ऊपर अटैक हुआ, अमेरिका को क्यों मालूम नहीं हो सका? क्या ये इंटेलिजेंस एक फेलियर है या ये जानबूझकर इन्होंने आंखें बंद कर ली हैं कि हमें कुछ नहीं पता था और हमें देर से बताया गया? इसका भी एक जायजा रखेंगे। और फिर अरब दुनिया क्या अब डोनाल्ड ट्रंप पर भरोसा करेगी, और क्या ये अब एक नए रिलेशनशिप जिसे डोनाल्ड ट्रंप की एडमिनिस्ट्रेशन या फिर उनके गलत फैसलों ने तबाह बर्बाद कर दिया, इब्तदा होगी अरब ममालिक की उस ब्लॉक की तरफ, वो देखेंगे जिसमें रशिया और इसके साथ साथ आपको चाइना नजर आ रहा है, और फिर इंडिया जो ज्वाइन कर रहा है। इसका भी एक हवाला आपके साथ शेयर करेंगे आज की इस नशिस्त में। और फिर व्यूअर्स, एक और कंपनी पाकिस्तान छोड़ के चली गई है, वजह क्या बनी ये भी आपके साथ कुछ तफसीलात है मेरे पास, मैं आपके सामने रखूंगा। लेकिन व्यूअर्स, सबसे अहम खबर है वो है इमरान खान का अडयाला जेल से पैगाम। खान साहब ये कहते हैं कि दुनिया में जो निज़ामी हुकूमत की बुनियाद अखलाकियात पर होती है, यानी आप लोगों का एहतराम करें, उनके हकूक का एहतराम करें और सच बोलने की आज़ादी हो, और लोगों को कानून भी किसी भी मुल्क का हो वो यही कहता है कि आपने लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन को ख़राब नहीं करना और तनकीद करने की आपको इजाज़त होगी, कोई करप्शन नहीं करेगा। यही आपका कानून है, यही आपका आइन है, और जो किताबों में कम से कम लिखा जाता है। लेकिन पाकिस्तान में अखलाकियात को तबाह कर दिया, जमहूरियत का हुसन अखलाकियात, इसको आपने तबाह किया, और निजाम में अखलाकियात की पस्ती के तमाम रिकॉर्ड टूट चुके। और कुरान पाक में 12 अमर बिल मारूफ का हुक्म दिया गया। इस हुक्म की पैरवी करते हुए पूरी कौम का फर्ज है कि हक के साथ और बातिल के आप खिलाफ डट जाएं, और जब आप बुराई देखें तो उस बुराई को सिर्फ बुरा नहीं आपने कहना, बल्कि उस बुराई को हाथ से रोकने की कोशिश करनी है। इमरान खान सर डटे हुए हैं और वो कौम को पुकार रहे हैं, और जो मुल्क के अंदर अखलाकियात जिस हुकूमत की नहीं है और जिस तरह से इस हुकूमत का निज़ाम चलाया जा रहा है, क्या आप इस हुकूमत का रास्ता रोकने के लिए तैयार हैं? ये वो सवाल है जो आज वो कौम से कर रहे हैं। अब पाकिस्तान में अखलाकियात कैसे ख़त्म हुई, इसकी एक बड़ी मिसाल आपको इन मिनिस्टर्स की किसी भी इलाके के दौरे में मिलेगी। ये कहीं भी जाते हैं, लोगों की खुददारी को पामाल करते हैं, इज्जत नफ्स को मजरू करते हैं, इमदाद देते हैं और साथ तस्वीर भी खिंचवाते हैं। ये जो फोटो का मर्ज हमें लग गया है, ये पूरे माशरे को दीमक की तरह चाट रहा है, और लोगों का ये ख्याल है कि जितनी फोटोज होंगी उतना लोग आपको फॉलो नहीं करेंगे। सर वो फॉलो नहीं करेंगे, वो बदुआएं दे रहे हैं, आपकी ना शक्लें ने याद हो गई हैं। जो तस्वीरें आप जाकर उतरवाते हैं ना, और लोगों को याद हो गया कि किस डब्बे पे मरियम की तस्वीर है और हमने बदुआ जो है वो किसको देनी है। तो खुदा के लिए आप बाज आ जाएं और लोगों का ख्याल करें। तीसरी चीज इमरान खान ने क्या कही कि मौजूदा निजाम जुल्म और इखलाकी गिरावट की जिस डगर पर चल निकला,
اس کا خاتمہ یقیناً اس نظام کی تباہی پر ہوگا۔ قوم کو پیغام دینا چاہتا ہوں کہ گھبرانا نہیں، فتح آپ کی ہوگی۔ افغانستان نہ صرف درینہ ساتھی ہے بلکہ برادر اسلامی ملک ہے۔ ایسے میں پوری قوم بالخصوص خیبر پختونخوا حکومت کا فرض بنتا ہے کہ مشکل کی اس گھڑی میں افغانستان کے ساتھ اظہار یکجہتی کریں۔ اچھا، خان صاحب کو نہ کوئی یہ بھی نہیں بتا رہا کہ کتنی وہاں پہ تباہی ہوئی ہے اور کے پی حکومت نے کچھ کیا یا نہیں کیا، اور جو امداد کے ٹرکس یہاں سے بھیجے گئے تھے اس کی کیا پوزیشن ہے۔ اچھا، یہ بھی بتانا ضروری تھا۔ لیکن جو سب سے بڑی امپورٹنٹ چیز ہوئی ہے، جو عمران خان بار بار یہ کہہ رہے ہیں کہ علی مین گنڈا پور نے آ کر ملے، انہوں نے پھر ایک بار ہدایت کی ہے جی کہ لوگوں کو آپریشن کے حوالے سے بہت زیادہ کنسرن ہے اور یہ آپ کی حکومت ختم کرنے کے لیے کیا جا رہا ہے، تو آپ اس سے پہلے کہ لوگ آپ کے خلاف کھڑے ہوں، آپ کو اس آپریشن کو ہر حال روکنا ہے۔ تمام مذہبی تعلیمات، معاشرتی اقتدار اور اخلاقی ضابطوں کے برخلاف جس طرح میری اہلیہ پر ظلم کیا جا رہا ہے وہ انتہائی شرمناک ہے۔ اور انہوں نے پھر ایک اور بھی بات کہی کہ میں بشرا بیگم کو خصوصی خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ تمام تر مصائب اور صعوبتیں بھی ان کے عزم کو ہلا نہیں سکی، وہ میرے ساتھ کھڑی ہیں۔ اور میں آپ کو یہ بھی خبر دوں کہ علیمہ خان اور بہنوں کی ملاقات کی اجازت نہیں دی گئی۔ ریاست جی اپنا پورا زور لگا رہی ہے۔ پولیس کی بھاری نفری آج سارا دن تینوں بہنوں کو گھیر کے کھڑی تھی اور آگے جانے کی اجازت نہیں ملی۔ لیکن آج ایک چیز یہ ہوئی کہ بہنوں نے یہ بھی اعلان کر دیا کہ اگر تم ہمیں آگے نہیں جانے دیتے کوئی بات نہیں، ہم یہیں پہ دھرنا دیں گے اور ہم اس وقت تک یہاں سے نہیں اٹھیں گے جب تک ہماری ملاقات ہمارے بھائی سے نہیں کروائی جاتی۔ آج ایک اور بھی چیز دیکھی گئی کہ آپ نے یہ اعلان تو کر دیا لیکن اس کا اثر کیا ہو رہا ہے؟ ایک ریزسٹنس آہستہ آہستہ اثر یہ اس کو مضبوط ہوتا ہوا ہم دیکھ رہے ہیں ڈیالہ کے باہر۔ وہ لوگ جو عمران خان کے ساتھ مخلص ہیں، جو کاز کے ساتھ مخلص ہیں، جن کا صرف ایک مقصد ہے کہ پاکستان ترقی کرے، ہمارے غریب بچوں کو ان کا حق ملے، پاکستان کی عوام جو ہے اس طرح سسک کر اس ٹک ٹاکر حکومت کی طرف نہ دیکھے، یہ ریزسٹنس آہستہ آہستہ تیار ہو رہا ہے۔ اور یہ جو فلٹر ہو کے لوگ آگے آ رہے ہیں نا، جو علیمہ خان کے ساتھ کھڑے، انہیں پارٹی میں کوئی عہدہ نہیں لینا، ان کے تو نام بھی لوگ نہیں جانتے ہوں گے، کوئی بھی ان کو نہیں جانتا، یہ صرف آوازیں ہیں اور جو عمران خان کی آواز بن گئی۔ آج لوگ وہاں پر اکٹھے ہو کر نا جا کے علیمہ خان کو کیوں دیکھتے ہیں؟ وہ اس لیے دیکھتے ہیں کہ ہم جا کر دیکھیں تو صحیح کہ وہ خاتون کون ہے، وہ ماں کون ہے، وہ بہن کیسی ہے جس کے لہجے میں اس کا بھائی بولتا ہے۔ اس لیے لوگ علیمہ خان کو جا کر دیکھتے ہیں۔ یہ سر کوئی سیاست نہیں ہے، کوئی کچھ نہیں ہے۔ اگر آپ علیمہ خان کی گفتگو سنیں نا بڑے ادب سے، بڑی تہذیب کے ساتھ، اور کسی کو وہ برا بھلا نہیں کہتی، بلکہ وہ جو بچے وہاں پہ پولیس والے کھڑے تھے انہیں بھی کہا کہ بیٹا کیوں تم اپنے گھر والوں کو کیسے فیس کرتے ہوگے کہ آج علیمہ خان کو روکا، ان کی بہنوں کو خان صاحب کی روک لیا۔ تو سر یہ اخلاقیات کیسے گرتی ہے، یہ وہ ہمیں پریکٹیکل ڈیمانسٹریشن نظر آ رہی ہے اس وقت ڈیالہ کے باہر، اور ایک ریزسٹنس تیار ہو رہا ہے۔ میری بات یاد رکھیے گا، جس طرح یہ لوگ اپنے کرتوتوں کی وجہ سے پارٹی سے، عمران خان کے نظریے سے آہستہ آہستہ دور ہو کر ایکسپوز ہو گئے نا، اسی طرح جو لوگ مخلص تھے وہ ایک ایک کر کے عمران خان اور اس تحریک کے قریب آ رہے ہیں، اور ایک ایسی لوٹ تیار ہو رہی ہے جو لیڈر لیس اگر نکل آئی تو پھر علی مین گنڈا پور اور ان جیسوں کی ضرورت نہیں پڑے گی، عمران خان اڈیالہ سے باہر جو ہے وہ آئے گا۔ آپ دیکھ لیں اس پوری تحریک کے اندر جو نیپال میں چلی، بنگلہ دیش میں چلی، کوئی لیڈر نہیں تھا، صرف ایک مقصد تھا کہ ہمارے حقوق ہمارے حوالے کیے جائیں، ہم سڑکوں پر آئیں گے، اپنے حقوق جنہیں تم نے قید کر لیا ان کی بازیابی کے لیے، ان کو آزاد کروانے کے لیے آج ہم اس نظام کو اپنے ہاتھ میں لے رہے ہیں۔ وہ نظام جو تھا